अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन मादिनिल जूदि वल करम व अला आलिहि व बारिक वसल्लम। मोहतरम ख़वातीन व हज़रात, अस्सलामु अलैकुम। अल्लाह अज़्ज़ा व जल के नेक बंदे और ज़ियारत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम। उठा दो पर्दा, दिखा दो चेहरा कि नूरे बारी हिजाब में है। ज़माना तारीक हो रहा है कि महर कब से नकाब में है। प्यारे मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मेराज दीदार किब्रिया है और आशिक की मेराज दीदार मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। कौन ऐसा बदनसीब होगा जिसे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीदार की तमन्ना ना हो। यकीनन आशिक रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तमाम तर मता दीदार रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही है। इन आँखों का वरना कोई मसरफ नहीं है। सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुम्हारा रुख ज़ेबा नज़र आए। आशिकीन ज़ियारत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चंद ईमान अफरोज़ वाक़यात अर्ज़ करती हूँ कि ईमान भी ताज़ा हो और जलवा यार की आतिश शौक़ भी मज़ीद भड़क उठे। हज़रत बिलाल रज़ियल्लाहु ताला अन्हु और दीदार मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। जब आशिक ज़ार हज़रत बिलाल रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के विसाल का वक्त करीब आया तो आपकी बीवी ने फटते गम से पुकारा, बहुस्ना हो, हाय दुख की बात। ये सुनकर हज़रत बिलाल रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने फरमाया, व तारा बाहू, वाह खुशी की बात कि मैं अन करीब अपने महबूब आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे साथियों से मुलाकात करने वाला हूँ। जान तो जाते ही जाएगी, क़यामत ये है कि यहाँ मरने पे ठहरा है नज़ारा तेरा। हज़रत बिलाल हबशी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का ये वाक़या तो बड़ा ही मशहूर है। जब मदनी सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने विसाल ज़ाहिरी फरमाया तो सहाबा किराम पर क़यामत कायम हो गई, ज़िंदगियाँ उजड़ गईं। गम मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में लोग बेक़रार हो गए। उनमें हज़रत बिलाल हबशी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु भी थे। आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हु मदीने की गलियों में दीवाना वार फिरते थे और लोगों से पूछते थे कि भाइयों, तुमने कहीं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा है? अगर देखा है तो मुझे भी दीदार करवा दो या मुझे सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पता ही बता दो। मदीने की गलियों में हर जगह महबूब के कदमों के निशान हैं। आखिरकार बिलाल रज़ियल्लाहु ताला अन्हु जुदाई किताब ना लाकर मदीना से हिजरत करके मुल्क के शाम के शहर हलब में चले गए। तकरीबन 1 साल के बाद हज़रत बिलाल रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने ख्वाब में हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दीदार किया। सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा रहे हैं, ए बिलाल, तुमने हमसे मिलना क्यों छोड़ दिया है? क्या तुम्हारा दिल हमसे मिलने को नहीं चाहता? आँख खुल गई, इज़्तिराब बढ़ गया। लब्बैक या सय्यदी, ए आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, गुलाम हाजिर है, कहते हुए उठे और रातों रात ऊँटनी पर सवार होकर मदीना मुनव्वरा की तरफ चल निकले। रात दिन बराबर सफ़र करते हुए आखिर मरकज़े उश्शाक दयारे मदीना की नूरानी और पुरकैफ फ़िज़ाओं में दाखिल हो गए। मदीने में दाखिल होते ही दिल की दुनिया ज़ेरो ज़बर हो गई। सीधे मस्जिद नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में पहुँचे और सरकार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तलाश किया, मगर सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नज़र न आए। फिर हुज्रों में तलाश किया, वहाँ भी सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ना मिले। आखिर बेकरार होकर मज़ार पुर अनवार पर हाजिर हुए और रोते हुए अर्ज़ किया, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हलब से गुलाम को बुलाया और खुद पर्दे में छुप गए, दीदार भी ना कराया। रोते रोते बिलाल रज़ियल्लाहु ताला अन्हु बेहोश होकर कब्र अनवर के करीब गिर गए। इसी दौरान बिलाल रज़ियल्लाहु अन्हु की मदीना मुनव्वरा में आमद का शोहरा हो चुका था। हर तरफ गुल था कि मुअज़्ज़िन बिलाल रज़ियल्लाहु अन्हु सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुए हैं। जब हज़रत बिलाल रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को होश आया तो देखा कि हर तरफ लोगों का हुजूम है। अब मिन्नतों समाजत शुरू हो गई। लोग इल्तिजाएं कर रहे हैं, ए बिलाल रज़ियल्लाहु अन्हु, एक दफ़ा फिर वो दर्द भरी अज़ान सुना जो मदनी सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सुनाते थे।
بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہاتھ جوڑ جوڑ کر سب سے معذرت طلب کر رہے ہیں، بھائیوں کی بات میری طاقت سے باہر ہے، کیونکہ میں جب حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حیات ظاہری میں اذان کہا کرتا تھا تو جس وقت میں اشہد ان محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہا کرتا تھا تو پیارے سرکار صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا آنکھوں سے دیدار کر لیا کرتا تھا، اور اب تو سرکار صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پردے میں چھپ گئے ہیں۔ اب بتاؤ کہ اذان میں سرکار صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا دیدار کیوں کر ہوگا؟ مہربانی فرما کر مجھے اس خدمت سے معاف کر دو، مجھ میں برداشت کی قوت نہیں۔ ہر چند لوگوں نے اصرار کیا مگر حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے انکار ہی کیا۔ بعض حضرات صحابہ اکرام علیہم الرضوان نے رائے دی کہ کسی صورت سے حسنین کریمین رضی اللہ عنہما کو بلا لاؤ۔ اگر شہزادے بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے اذان کی فرمائش کریں گے تو بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ ضرور مان جائیں گے، کیونکہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اہل بیت علیہم رضوان سے بلال رضی اللہ عنہ کو بے حد محبت ہے۔ یہ رائے پسند آئی، چنانچہ ایک صاحب جا کر حسن و حسین رضی اللہ عنہما کو بلا لائے۔ آتے ہی حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت بلال رضی اللہ عنہ کا ہاتھ پکڑ لیا اور فرمایا، اے بلال رضی اللہ عنہ، آج ہمیں وہی اذان سنا دو جو ہمارے نانا جان صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو سنایا کرتے تھے۔ حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پیارے حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو گود میں اٹھا لیا اور پھر کہا، تم میرے پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے کلیجے کے ٹکڑے ہو، مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے باغ کے پھول ہو، جو کچھ تم کہو گے وہی ہوگا۔ شہزادے، اگر میں نے انکار کر دیا اور کہیں تم روٹھ گئے تو مزار میں سرکار صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی رنجیدہ ہو جائیں گے۔ اب حضرت بلال رضی اللہ عنہ نے اذان شروع کر دی۔ مدینے کی فضاؤں میں جب بلال رضی اللہ عنہ کی پرسوز آواز گونجی تو اہل مدینہ کے دل ہل گئے۔ مہینوں کے بعد بلال رضی اللہ عنہ کی اذان سن کر لوگوں کی نگاہوں کے سامنے سرکار عبد قرار صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دنیاوی حیات کا سما بند گیا۔ لوگ روتے ہوئے بے تابانہ مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طرف دوڑے۔ ہر شخص بے قرار ہو کر گھر سے باہر آ گیا۔ عورتیں، بچے سبھی مضطربانہ گلیوں میں نکل آئے۔ لوگ غم مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے نڈھال ہو رہے تھے، ہچکیاں لے لے کر رو رہے تھے۔ جس وقت بلال رضی اللہ عنہ نے اشہد ان محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم زبان سے ادا کیا، ہزارہ چیخیں ایک ساتھ فضا میں بلند ہوئیں جس سے فضا دہل گئی۔ مرد عورتیں سبھی زاروں کی طرح رو رہے تھے۔ ننھے ننھے بچے اپنی ماؤں سے لپٹ کر پوچھ رہے تھے، امی جان، سرکار صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مؤذن بلال رضی اللہ عنہ تو آ گئے، مگر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کب مدینہ تشریف لائیں گے؟ حضرت بلال رضی اللہ عنہ نے جب اشہد ان محمد الرسول اللہ کہا تو بے ساختہ نظر منبر رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طرف اٹھی۔ منبر خالی تھا۔ مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا دیدار نہ ہو سکا۔ ہجر رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے بے چین ہو گئے۔ ہمیں مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعب نہ لا سکے، بے ہوش ہو کر گر گئے۔ جب بہت دیر کے بعد ہوش آیا تو اٹھے اور روتے ہوئے ملک شام کی طرف روانہ ہو گئے۔ اے کاش قسمت مجھے مل جائے بلال حبشی کی، دم عشق محمد میں نکل جائے تو اچھا۔ اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد معدن الجود والکرم وعلی آلہ وبارک وسلم۔